अगर कोई पर्सन इलीगल इंटरकोर्स करता है फिर बाद में वो अल्लाह से अपोलॉजी मांगता है ट्रूली और उसके लिए करता है, फिर उसका फ्रेंड कहता है कि सपोज आई विल ऑल्सो डू दैट थिंग, मतलब मैं भी वो करूँगा और फिर बाद में मतलब लाइक बॉसों के साथ ऐसा करूँगा और फिर बाद में अल्लाह से अपोलॉजी मांगूंगा, तो इस चीज़ में मतलब थोड़ा क्लेरिफाई करूँगा। भाई ने एक सवाल किया है कि कोई इंसान है उसने जो है किसी के साथ जिना किया, जिना करने के बाद वो माफ़ी मांग ले रहा है अल्लाह से, उसको देखकर उसका दोस्त बोल रहा है कि मैं भी क्या करूँगा, बहुत सारे लोगों से जिना करूँगा, अब तूने माफ़ी मांग ली तो मतलब मैं गुनाह कर रहा हूँ तो पूरा ही कर लूँ, जितने वक्त करना चाहता हूँ कर लूँ, फिर उसके बाद मैं भी माफ़ी मांग लूँगा, तो क्या ये दुरुस्त है? देखिए सबसे पहले चीज़ ये कि किसी का गुनाह करना दूसरे के लिए गुनाह करने की दलील नहीं है। जैसा कोई ये नहीं कह सकता कि मुस्लिम की रिवायत में ना एक आदमी ने 100 कत्ल किया था फिर तौबा किया, तो कोई कत्ल करने वाला इस हदीस से ये नहीं ले सकता कि मैं तो एक ही किया, अभी तो 99 बाकी है, 99 के बाद फिर देखेंगे अपन तौबा करेंगे। हर किसी ने उसको समझ 100 के बाद आई थी और वो हकीकत में नादिम हुआ था, उससे पहले उसको नहीं पता था कि ये गलत है और उसको ये भी नहीं पता था कि तौबा कबूल होंगी नहीं होंगी। उसने 99 कत्ल के बाद एक आदमी से पूछा क्या मेरी तौबा है, वो आदमी को इल्मी था, उसने कहा तेरी तौबा का है, 99 मर्डर कर दिया। वो एक सीरियल किलर था, मतलब मारने की उसकी आदत थी, उसने 100 का चूंकि उसका टारगेट था पूरा कर लिया, उसको मार दिया, काफी 100 पूरे कर लेता हूँ, लेकिन फिर नादिम हुआ, लेकिन उसको बताने वाला नहीं था। फिर एक शख्स मिला जिसको इल्म था, रियल नॉलेज था, उसने कहा तेरे तौबा और तेरे रब के बीच में कौन आ सकता है, कर अभी भी माफी 100 के बाद भी, तब उसे रियल नॉलेज मिला। कहा लेकिन इस बस्ती में रहेगा तो खूनी करता रहेगा, उस बस्ती में जहां नेक लोग है, उसने तौबा की, निकला उस बस्ती से और नेक लोगों की तरफ चला, वो नादिम था और अमल कर चुका था कि अब मुझे इस बस्ती में नहीं रहना है। लेकिन यहां जो पहले फ्रेंड ने गलती की और अल्लाह से तौबा की, दूसरा क्या कर रहा है, उसके गुनाह को बेस बना के बोल रहा है मैं तौबा बाद में करूंगा, 100 मर्डर किया, 100 मर्डर करने वाले को नॉलेज नहीं था कि उसकी तौबा है या नहीं है, इसलिए किया। इस शख्स को तो पता है ना तौबा का कॉन्सेप्ट है, तो तौबा के कॉन्सेप्ट का मिसयूज और अब्यूज कर रहा है। याद रखिए जो लोग गुनाह को इस बुनियाद पर करते हैं कि तौबा है ना अपने पास कर लेंगे, अल्लाह ताला देखा गया ऐसे लोगों को तौबा का मौका ही नहीं देता। और जिना जैसा अमल के ताल्लुक से हदीस में आता है, जब इंसान जिना करता है तो ईमान उसके ऊपर चला जाता है, बाहर निकल जाता है, जब फारिग होता है तो उसके अंदर आ जाता है। अब इंसान अगर जिना की हालत में मर जाए तो ईमान उससे बाहर था। ये सब गायब की बात है, कैसा आता है यह हदीस में, लेकिन ऊपर चला जाता है, इसलिए मैं इशारा कर रहा था, लेकिन गायब की बात है, कैसा निकलता क्या होता चला जाता है। तो यहां जो वो सेकेंड जो आदमी कर रहा है वो एक जिसको कहेंगे वेल प्लान्ड एक अमल कर रहा है ना, एक चीज को वो खुद डिजाइन कर रहा है कि मैं पहले इतने गुनाह करूंगा और फिर हज कर लूंगा, इतने गुनाह करूंगा फिर तौबा करूंगा। ये कभी भी जो इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू सही नहीं हो सकता है कि तौबा इसलिए दिया गया कि जो गुनाह हो जाते हैं, क्योंकि इब्ने आदम खता कर तौबा कर ले, लेकिन तौबा यकीन इसलिए नहीं दिया गया कि हम खताएं करें और फिर बोले एक साथ पूरों की तौबा मांग लेंगे, क्योंकि जब आदमी ऐसा करेगा तो सच्ची तौबा भी नहीं कर पाएगा, अल्लाह उसको तौफीक भी नहीं देगा, और सबसे खतरनाक चीज़ उससे जो हो सकती है वो ये कि अल्लाह उसे मौत दे दे उसको, और उसके बाद फिर उसके पास कोई चांस ना रहे तौबा का। और बंदों के हक में जो तौबा होती है ना वो बहुत मुख्तलिफ होती है, क्योंकि यहाँ जब वो जिना करता है बंदों का हक मारता है, कैसे, एक तो उस औरत का हक मारता है, अगर उसको समझ नहीं है, अगर समझ है भी जानबूझ के भी कर रही है वो लड़की, तब भी वो हक मार रहा है, फिर ये लड़का किसी और से शादी करेगा उसका भी हक मारेगा, फिर वो लड़की किसी और से निकाह करेंगी उसका भी हक मारेंगी, मालूम है कितने हुकूक मारे जा रहे हैं, ठीक है। फिर इसके अंदर अगर इंसानी नस्ल या उस अमल से अगर हमल कायम हो गया, अगर उसको साकेत किया जाता है, अबॉर्ट किया जाता है, उसका गुनाह इस पे सर पे, साकेत नहीं करके किसी और की तरफ निस्बत किया जाता है उसका गुनाह भी उसके सर पे, जबरदस्त निकाला जाता है उसका संगीन जुर्म, जान लेने का और किसी की औलाद दूसरे के नाम पे करना, मैं शादी कर ली जल्दी से औलाद उसके नाम पे कर दिए, बहुत संगीन जुर्म में जा रहा है। तो वो जो खेल खेल रहा है ना वो बहुत खतरनाक खेल है। एक शख्स ने ये गुनाह किया वो तौबा कर रहा है, मैंने बहुत सारे लोगों को देखा है, अगर कोई आदमी बोल रहा यार शराब मत पियो गलत है, और वो आदमी जो बोल रहा है वो कभी शराब पिया था या उसको आदत थी, लेकिन वो तायब है, तौबा कर चुका, अरे मियाँ तुमने पूरी जिंदगी मजे ले लिए, अब हमको बोल रहे हो, अब हमको भी 20 साल तक 40 साल तक पीने दो फिर देखेंगे तौबा करेंगे, तुम्हारा अच्छा है 40 साल तक आयश कर ली तुमने और अब तौबा करके हमको बोल रहे। लेकिन ये इंसान हो सकता है ला इल्मी में ये गुनाह किया हो, लिहाजा वो तौबा कर चुका आपके रब का, तो आपको वो गुनाह उसको याद दिलाने की जरूरत भी नहीं थी वहां, ठीक है। और इसके ये गुनाह करने से आपने क्यों दलील पकड़ी कि ये गुनाह मैं कर सकता हूं, किसी का जिना मेरे लिए दलील है, मैं भी जिना करके तौबा करूं, या तुम तो कर लिया तौबा कर ली मेरे को करने दो, और मैं तुम्हारे साथ जल्दी तौबा नहीं करूंगा, 20-25-50 के साथ ये गुनाह करने मत करूंगा, अल्लाह रहम करे, वो बहुत खतरनाक खेल खेल रहा है। इस खेल के अंदर
کئی امکانات کے اندر پہلا امکانات یہ کہ اللہ اس کو ایسے مرض میں مبتلا کر دے جو مرض دنیا میں وہ علامت بن جائے لوگوں کے لیے عبرت کی کہ یار ایسے گندی گندی بیماری ہوتی ہے عمل کرنے سے، اللہ تو مرض بیمار ہو جائے خود. دوسرا اللہ اس کو ایسی حالت میں نہ چھوڑے کہ پھر وہ شادی کرنا چاہے تو حلال کام کر پائے، دوسرا ہی. تیسرا اگر وہ اولاد شادی سے پہلے وجود میں آئے کسی کے ساتھ تو اس کا ابارٹ کرا جائے گا، قتل کا ذمہ دار. چوتھا یہ کہ اگر کسی میں وہ ٹھہر گئی اور اس نے کسی اولاد کسی کے نام پہ کر دیا تو نسلوں کو برباد کرنے والا انسان ہے نا، سمجھ رہے آپ، اس نسل کے اندر سمجھ رہے، اور وہ ناحق حقدار بن رہا کسی کا، وہ جبکہ اولاد کسی اور کی ہے اس کا حقدار بھی نہیں ہے کہ وراثت میں حصے دار بنے. ناحق کسی کی وراثت کسی کے نام پہ ہونے کی وجہ، کسی سے اولاد ہو گئی وہ کسی اور کی ہے تو وارث نہیں ہے وہ اس کا. زنا کے معاملے میں وہ بچہ صرف اس عورت کا وارث بنے گا، باپ کا نہیں بنے گا، تو وہ کسی کی وراثت کھانے والا، ٹھیک ہے. اور اس کے بعد دنیا کے اندر فساد اور فتنہ مچنے والا، چونکہ یہ عمل بچتا نہیں، آپ کو معلوم ہے یہ عمل سے انسان بچتا نہیں. دنیا کے ایسے کچھ علاقے ہیں، ایسے کچھ علاقے جہاں زنا عام ہے، پروسٹیوشن عام ہے، میں نام نہیں لوں گا چونکہ ریکارڈنگز وغیرہ ہوتی ہے آج کل تو بڑے مسائل ہوتے ہیں نام سے، پروسٹیوشن عام ہے، وہ ایک گڑھ ہے پروسٹیوشن کا، گڑھ ہے، دنیا بھر کے لوگ آتے ہیں. ایک ایریا ہے، ایک ایریا ہے، ایک گورنمنٹ نے اسائن کر دیا 10 کلومیٹر بائی 10 کلومیٹر کا ایریا ہے، یہاں پروسٹیوشن عام ہے، نیوڈیٹی عام ہے، گندگی عام ہے، برائی عام ہے، سب کچھ عام ہے، ٹھیک ہے. مطلب لوگوں کو ساری چیزوں کی اجازت دے دی گئی، بھائی جو کرنا ہے کر لو دنیا بھر. لیکن آپ کو پتا ہے دنیا کے سب سے زیادہ کرائم وہ 10 بائی 10 کے ایریا میں ہی ہوتے ہیں. کتنا امیزنگ سچویشن ہے، ہو رہا ہے زنا، زنا کی اجازت ہے لیکن کرائم بھی سب زیادہ اس ایریا میں. کوشچن یہ ہے کہ زنا سے کرائم کا کیا تعلق ہے، تو یہاں ایکسپیریمنٹ یہ بتا رہا ہے، پریکٹیکلی بتا رہا ہے، جہاں زنا ہوتا ہے وہاں کرائم عام ہو جاتے ہیں. معلوم آپ کو مختلف قسم کے جرائم عام ہو جاتے ہیں جس میں سب سے پہلے مرڈر عام ہو جاتا ہے جہاں بھی زنا ہوتا ہے. زنا ہو رہا ہے نا، بس سب زنا کر رہے ہیں، پھر کیوں جرم وہاں سب سے زیادہ؟ اس لیے کہ زنا جرم پہ لوگوں کو آمادہ کرتا ہے، بہت برائیاں بھائی، انامیجنیبل اس کے گناہ اور سنس ہیں. لہٰذا وہ جو شخص جس نے توبہ کی، اللہ اس کی توبہ کو قبول کرے، لیکن وہ جو شخص اس کو دیکھ کر کہہ رہا ہے تم نے تو کر لیا، میں یہ کروں گا، پھر لاسٹ میں توبہ کروں گا، وہ ایک بہت خطرناک راستے پہ چل رہا ہے، ایک بہت بھیانک اور برے راستے پہ چل رہا ہے جس کا نتیجہ بہت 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 سنگین ہوں گا. اور جان مجھ کے گناہ کرنے کے بعد سوچے میں توبہ کر لوں گا تو یہ گناہ کی توبہ کی کنڈیشن میں نہیں ہے. اس لیے کہ اللہ نے فرمایا کہ توبہ تو اس کی ہے جس نے گناہ کو کیا لیکن اسے علم نہ تھا. یہاں تو علم ہے، نون ہے، میں توبہ کروں گا، مطلب ایک ربر دیا گیا مٹانے کے لیے، اگر غلطی سے اسکریچ پڑ جائے تو آپ بولے اسکریچز مارنے کو ربر دیا گیا مجھے، یہ سب سے خطرناک مس یوز ہے. جو توبہ کا، جو اللہ نے جو بہترین ایک توبہ ہمیں دی جو کہ ایک عبادت ہے، یاد رکھیں، اس لیے کہ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام توبہ کرتے تھے حالانکہ گناہ نہیں کرتے تھے، وہ عبادت ہے، اس لیے میں کہہ رہا ہوں توبہ ایک عبادت ہے. توبہ ایک طریقہ اللہ کی طرف رجوع کرنے کا، توبہ ایک طریقہ اپنے گناہوں کو معاف، توبہ ایک طریقہ جہنم سے بچنے کا، توبہ ایک طریقہ جنت میں جانے کا، یاد رکھیے. اس طریقے کا بہت مس یوز اور ابیوز کر رہا ہے. اور لہٰذا یہ زنا یہ کیا سماج میں لاتا ہے، اور آج کل کے یوتھ کے اندر یہ اتنا کامن ہو چکا ہے. آپ کو پتہ ہے بہت سارے دنیا کے علاقے میں اب ایچ آئی وی اور ورجینٹی ٹیسٹ کے بغیر شادیاں نہیں ہو رہی، چونکہ زنا اتنا عام ہو چکا ہے کہ وہ لوگ شادی سے پہلے بایو ڈاٹا کے ساتھ دو چیزیں بھی مانگتے ہیں، ورجینٹی ٹیسٹ کہ یہ لڑکی جو ہے اس نے زنا نہیں کی، ورجن ہے، باقیرہ ہے، اور ایچ آئی وی ٹیسٹ. ایچ آئی وی تو لڑکوں کو بھی دینا پڑتا ہے، یہ حالت ہو چکی ہے. کس طرف ہمارا سماج جا رہا ہے سوچ رہے ہیں. اور اس کو علماء نے جواز دیا ہے، چونکہ اس علاقے میں یہ چیز عام ہو چکی ہے بیماری، تو انہوں نے کہا جواز ہے بغیر ایچ آئی وی کی رپورٹ کے آپ شادی کے لیے مت جائیے. دس سم تھنگ وہاں کامن ہو چکا ہے، سمجھ رہے ہیں آپ سمجھ رہے ہیں اس بات کو. یہ سب گندگی اور غلاظت، یہ پوری جو ہے اللہ رحم کرے یہود و نصارہ کی دنیا کو دین ہے، یہود و نصارہ کی دنیا کو دین ہے یہ پوری غلاظت، پوری انسانیت میں انہوں نے پھیلا دی. زنا جس میں سب سے اول ہے، زنا کے بدلے نکاح سب سے بہترین طریقہ ہمارے پاس ہے، اللہ رحم کرے لیکن نوجوانوں پر وہ طریقہ پسند نہیں آ رہا. اور جب انسان زنا کر لیتا ہے نا، جب انسان حرام کھانے کھا لیتا ہے نا، جب انسان حرام نوشی کر لیتا ہے نا، تو حلال چیزیں اس کو پسند نہیں آتی اور بڑی کمزور اور حقیر نظر آتی ہے. آپ اندازہ لگائیے، کمزور اور حقیر نظر آتی. تو لہٰذا اس معاملے میں بہت محتاط رہیں. یوسف علیہ الصلاۃ والسلام کو نوجوان اپنا ایک آئیڈیل بنائے کہ کیسے اس نوجوان نے جو خوبصورتی کے ایک اونچائی اور بلندی پر تھا اور تمام وہ چیزیں اس کے پاس موجود تھی، جن بنیادوں پر اگر زنا اللہ نہ کرے ہو بھی جاتا تو کوئی پکڑ نہیں ہوتی، اس لیے کہ جو آفر دینے والی تھی بہت مالدار عورت تھی، اور مالدار لوگ عموماً پھنستے نہیں جلدی کوئی کرائم یا کیس کے اندر، ہے نا،
वो एक हसब और नसब वाली मालदार औरत है, बादशाह की बीवी है, कौन उसके अगेंस्ट जाएगा, लॉ उसके हाथ में पूरा, वो ऑफर देती है और यूसुफ अलैहिस्सलाम बोलते हैं कि मैं अल्लाह से डरता हूँ, ये नहीं हो सकता। ये नौजवानों को आज सीरत का ये पहलू पढ़ने की ज़रूरत है, याद रखी ऐसी सीरत है। और इसके अलावा कई वाक़ात है याद रखी सलफ़ के। एक छोटा सा वाक़ा सुनाता हूँ। सलफ़ में से एक शख्स थे जो एक दीनदार इंसान थे लेकिन बड़े ही हसीन और खूबसूरत थे। एक मरतबा एक औरत जो उन पर नज़र रखी हुई थी कि बड़ा अच्छा खूबसूरत इंसान है, बुरी नज़र रखी हुई थी, उसने उनको अपने घर में बुलाया, घर बुला के दरवाज़ा बंद कर लिया। दरवाज़ा बंद करने का उसने कहा, अब तुम्हें मुझसे जिना करना हो, और अगर नहीं किया तो इतना चिल्लाऊंगी, लोगों को बोलूंगी तुम खुद ब खुद, तुम्हारा इल्म हुनर फन, तुमने जो किताबें लिखी सब बदनाम हो जाते। ये बड़े डरने लगे, अल्लाह से दुआ की, अल्लाह मैं कहाँ फंस गया हूँ। कहा अच्छा ठीक है, मुझे जो है तुम थोड़ा सा वक्त दो और मैं तहारत को जाना चाहता हूँ। कहा ठीक है, तहारत को चले जाओ। उन्होंने अल्लाह से दुआ की, अल्लाह मुझे रास्ता निकाल। तहारत खाने में गए और पूरी गिलाजत निकाल के अपने आंख पे मल ली, गंदगी जो तहारत खाने में थी पूरा मल लिया, और बाहर आकर कहा चलो अब कर लेंगे। औरत को घिन आई, क्या गलीज आदमी, क्या निकल यहाँ से। देखिए जब दुआ की तो अल्लाह ने हिकमत भी दे दी, रास्ता भी निकाल दिया, रास्ते बहुत है निकलने वाले के, तो बच के चले गए। तो कई ऐसे अनगिनत याद रखिए वाक़ात है सलफ़ सालेहीन के, कैसे कितना वो एहतियात करते कि बुराई ना फैले। एक वाक़ा आता है उमर इब्न ख़त्ताब रज़ी अल्लाह उनके सीरत में, सीरत का वाक़ा है। वाक़े के अंदर अल्फाज उमर इब्न ख़त्ताब की रज़ी अल्लाह उनकी ये है कि पहली बार किसी इंसान को उमर बग़ैर किसी क्राइम के जुर्म के सज़ा दे रहा है। क्या सज़ा थी वो? एक नौजवान था मदीने के अंदर, नौजवान था, और उमर इब्न ख़त्ताब रज़ी अल्लाह वो रात में निकलते थे, चेक करते थे क्या हालात चल रहे क्या है। तो एक दिन बैठे तो कुछ लड़कियां शेर और शायरी पढ़ रही एक नौजवान के ताल्लुक से। कहाँ ये क्या हो रहा है, मतलब ये तो एक तरह से शहवत की तरफ बढ़ रही है, शायरी कर रही है एक लड़के के नाम से। कहा लड़के को बुलाओ। उसी दिन जब पहुंचे तो कहा लड़के को बुलाओ। अब बुलाए तो इंतहाई खूबसूरत नौजवान एक लड़का, ताबई है, खूबसूरत है देखने दिखाने में। उमर इब्न ख़त्ताब समझ गया अच्छा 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 ये वजह से ये लोग ऐसी हरकतें कर रहे हैं, मतलब उसकी खूबसूरती की वजह से। तो कहा अमामा मान लो, ठीक है बालों का स्टाइल ऐसा कर लो। उन्होंने कर लिया, अमामा बांध दिया। उनका था अमामा नहीं बांधते थे शायद, वो अमामा बांधने लगा दिया, बालों का स्टाइल का चेंज कर लो, हो सकता है इससे कुछ वो। उन्होंने अमामा बांध लिया, बालों का स्टाइल चेंज कर दिया, शेर शायरी और बढ़ गई क्योंकि और खूबसूरत निकलने लगा नौजवान हो। अमामा बांध लिया, अरे उमर इब्न ख़त्ताब ने कहा तो प्रॉब्लम हो गया कि मैं चाह रहा हूँ कि शहवत से लड़कियाँ बचे, उसकी तारीफ कर रही है, कुछ ना कुछ ऐसा हो कि क्या करूँ। तो उमर इब्न ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ने कहा कि यह नौजवान तुमने कोई जुर्म तो नहीं किया, लेकिन मैं तुमको ये चीज़ सुनाता हूँ कि तुम ये शहर छोड़कर बसरा चले जाओगे, और बगैर किसी जुर्म के उस आदमी को शहर बदर कर दिया आपने, शहर से निकाल कर दूसरे शहर में डाल दिया। क्योंकि बसरा छावनी थी, छावनी, और छावनी में जनरली औरतें वगैरह नहीं होती है, सिविलियंस कम होते, बसरा उस ज़माने में छावनी थी, एक कैंटोनमेंट था, अगर तुम छावनी चले जाओ, समझ रहे आप। तो ये उनकी सीरत का मशहूर वाक़ है। तो सिर्फ शहवत ना फैले, एक नौजवान की खूबसूरती की वजह से उसको आपने निकाल के भेज दिया दूसरे इलाके में, समझ रहे हैं। तो सलफ ने इतनी एहतियात की, यूसुफ अलैहिस्सलाम का नमूना हमारे पास मौजूद है, वाक़या सलफ सालहीन के कैसे जिना से अपनी नफूस को उन्होंने बचाया मौजूद है। वो वाक़या कि हमको याद नहीं, जो तीन लोग थे जो गार में चले गए और एक पत्थर आकर लग गया, उसमें से एक शख्स ने एक वसीला जो दुआ कर लिया था एक अमल का, वो क्या था कि उसने अपनी चचेरी या अपनी मुमेरी बहन पर बुरी नज़र डाली। जब वो मजबूर हो गई किसी एक मसले की वजह से तो कहा पैसे दूंगा, लेकिन तुम उससे मुंह काला कर, वो आ गई। और जब उसने मुंह काला करने का इरादा किया तो औरत कांप रही थी, तो इसने कहा तू क्यों कांप रही है? तो कहा ऐ शख्स मैं तुझे वास्ता देती हूँ कि अल्लाह से डर। और वो शख्स पीछे हटकर कहा अल्लाह मैं सिर्फ और सिर्फ तेरे लिए इखलास के साथ तेरे डर से पीछे हटा था, अगर ये अमल तुझे पसंद आया तो इस पत्थर को खोल दे, और पत्थर थोड़ा सा रख गया, है ना। अब ये शख्स कह रहा है कि मैं तो गुनाह करूंगा फिर तौबा करूंगा, यहाँ वसीला बनाया जा रहा है अपनी उस पाकदामनी को और यहाँ लोग गुनाह करें। आज नौजवानों में ये एक लहर दौड़ पड़ी है, शहवत जिसको कहते हैं उस पर कोई कंट्रोल बाकी नहीं रहा, उसको इस्लामिक मोल्ड जिसको बोलते हैं ना ढंग में ढाला नहीं जा रहा है। नतीजतन ये शहवत इंसानों को शहवत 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 वो सोच वो ख्यालात और वो चीज़ें देखना, फिर वो देखने के बाद वो अमल, वो फिर पक्के इरादे, वो अज़्म, वो अज़्म के बाद वो अमल की तरफ इंसान बढ़ जा रहा है, और फिर जीना जैसा खबी अमल, खबी फेल, बुरा फेल, जानवरों की तरह इंसान कर रहे। चूँकि जानवरों में कोई रिश्ते नाते नस्ल नहीं होता, याद रखिए इंसान जानवर जैसे बन चुका है। लिहाजा नौजवानों को इस दौर में मैं अपील करूँगा कि नौजवानों
ہمارے لیے سلف کے نمونے موجود ہیں، انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اس کے بعد جو ہے صحابہ اور تابعین تبع تابعین کے، کہ کتنا احتیاط اس مسئلے میں، اس معاملے میں کیا گیا کہ شہوت نہ بڑھ کے، اس نوجوان کا واقعہ میں نے رکھا، یہ بڑی اہم چیزیں، لہٰذا ہم اللہ کے اطاعت گزار فرمردار بندے بنے۔ اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، ایک نوجوان آیا تھا، ایسا نوجوان جس وہ اپنے شہوت پر قابو نہیں تھا، اس نے آ کر کہا کہ میں ایمان تو لاؤں گا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر، لیکن ایک چیز کی اجازت مجھے دے دیجئے۔ کیا اجازت تھی؟ کہا کہ مجھے زنا کی اجازت دے دیجئے۔ ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ سیدھا کھڑے ہو گئے، عمر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا، ابوبکر صدیق نہ چڑ گئے اور ایک دم کھڑے ہو گئے، کہا بے خوف آدمی نبی کے سامنے ایسا سوال کرتا، آپ سن کہا ابوبکر میں دیکھ لیتا ہوں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بہت خوب جانتے تھے کہ اس کے ساتھ کیا معاملہ کرنا ہے، وہ ایک نوجوان ہے، زنا کرتے کرتے پوری زندگی گزارا ہوا ہے، اس کو اچانک آپ بول نہیں سکتے نبی کے سامنے ایسا کسی بات کرو، اس کو اب سمجھانا ہے، اس کا ریئل کوشچن تھا، اگر وہ چھپ کے کر لیتا جا کے بغیر پوچھے تو۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو اٹین کیا، کہا رکو آؤ بیٹھو، جب بیٹھے تو کہا کیا تم چاہو گی کوئی جو ہے تمہاری خالہ کے ساتھ زنا کر؟ تو کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیسے، کوئی اور بھی نہیں چاہیں گا اس کی خالہ کے ساتھ کوئی، کیا تم چاہو گے کوئی تمہاری بہن کے ساتھ کرے؟ تو کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیسے؟ تو کہا کوئی اور بھی نہیں چاہیں گا اس کی ماں، کیا تم چاہو گے تمہاری ماں کے ساتھ کوئی زنا کرے؟ تو کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیسے چاہوں گا میں ایسا؟ تو کہا کوئی اور بھی نہیں چاہیں گا۔ اس کے بعد آپ نے محرمات کی مثالیں دی، اس نے کہا بس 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 مجھے سمجھ میں آ گیا، فطری غیرت اس کی جاگ گئی۔ وہ عورت جس سے یہ کر رہا ہے، کل کسی کی ماں ہے، کسی کی بہن ہے، کسی کی پھوپھی ہے، اور تو اس سب سے کر رہا ہے، گویا تو یہ پسند کر رہا ہے کہ تیرے گھر میں بھی ہوں، تو فوراً اس کی فطری غیرت جاگ گئی۔ تو اس نوجوان کی فطری غیرت جگائی، فطری غیرت جو یہ کہہ رہا ہے کہ میں اتنے لڑکیوں کے ساتھ رہوں گا پھر توبہ کر لوں گا، تو یہ سوچ بولنا اللہ نہ کرے، لیکن اگر یہی بیماری گھر کی دوسری عورتوں میں پھیل گئی تو پھر کیا تم یہ پسند کرو گے کہ کوئی دوسرا بھی تمہاری بہن کے ساتھ یہ کرے؟ نہیں نہیں بالکل نہیں۔ تو بس یہی رکھو یاد کہ وہی اپنے لیے پسند کرو جو اپنے بھائی کے لیے، اپنے لیے جو پسند کرتے ہو اپنے بھائی کے لیے وہی پسند کرو۔ اپنے لیے پسند کرتا ہوں کہ کوئی برائی نہ ہو اپنی بیوی کے اندر، تو پسند کروں کہ دوسروں کی جو عورت بیوی بننے، اس سے بھی میں کوئی بری چیز یا بری خواہش نہ رکھوں۔ تو لہٰذا اس نوجوان کو اپنی اصلاح کی ضرورت ہے، ہم لوگوں کو چاہیے ایسے نوجوانوں کی اصلاح کریں۔ آج کے دور میں یہ مسئلہ سنگین سے سنگین تر ہوتا جا رہا ہے، والدین کو جب یہ باتیں بتائی جاتی ہیں تو والدین کو اس کو سمجھ میں بھی نہیں آتا، ایسے ارے نہیں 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 ایسا نہیں ہمارے بچے، لیکن میں کہہ رہا ہوں نا اس سے بھی بڑھ کر چیزیں ہو رہی ہیں۔ یہ زنا تو خالی ایک سٹیپ ہے، اس سے بھی آگے کیا ہو رہا ہے میں یقیناً بتا نہیں سکتا ہوں، دور کس طرف جا رہا ہے، حالات کس طرف جا رہے ہیں، کچھ علاقوں میں تو کلچر تو برباد ہو گیا، ان کا فیملی سسٹم برباد ہو گیا ہے، اور وہ کیسی زندگی گزار رہا ہے ان کے حالات سے آپ معلوم کر سکتے ہیں۔ جینیٹیکل فادر، جینیٹیکل مدر نام لکھے، باپ اور باپ کا نام نہیں، کچھ علاقوں میں تو باپ کا نام پوچھنا گالی جیسا تصور کیا جاتا ہے کہ کیا پوچھ لیا تو نہیں، یہ سوال کوئی طریقہ ہے سوال پوچھنے کا، باپ کا نام پوچھ رہا ہے، باپ ہے ہی نہیں تو کہاں سے نام لوں، مجھے پتہ ہی نہیں، سمجھ رہے ہیں؟ تو وہ زمانہ اس طرف جا رہا ہے، لوگ اس طرف جا رہے ہیں، اور یہ مسلمانوں کا حالات یہ کہ ہم بھی اسے اچھوتے نہیں۔ الحمدللہ یہ امت دوسروں کے مقابلے میں بہت زیادہ فیصدی اعتبار سے پروپورشنیٹلی بہت زیادہ بچی ہوئی ہے، لیکن یقیناً ایک بڑا حصہ آج بھی اس میں نوجوانوں کا خاص طور سے ملوث ہے۔ والدین کو چاہیے بہت زیادہ، بچے جب بلوغت کو اڈلٹ ہوتے ہیں، بڑے ہوتے ہیں، ہے نا، اور چائلڈ ہوڈ سے نکل کر جو ہے یوتھ کی طرف جاتے ہیں، مطلب 10 سال سے نکل کر اب 11, 12, 15 سال کی عمر کی طرف، اور پھر اس کے بعد جاتے ہیں، ان کو ڈسکس کر کے، ایکسپلین کر کے، سمجھا کر، واقعات سنا کر، قصے کہانیاں سمجھا کر، کتابیں پڑھوا کر، درس سنا کر، لیکچرز بتا کر، کسی سیمینار میں بھیج کر ان کو ٹرین کرنا ہے کہ اپنی شہوت پر قابو رکھیں۔ ورنہ یہ مسئلہ خالی ایک مسئلہ دکھ رہا ہے کہ نوجوان، لیکن اس کے بیک گراؤنڈ میں کتنی برائی ہے، اور سماج پورا اس میں آلود، جس کو بولتے ہیں نا سماج، جو ہے پورا کا پورا جو ہے بگڑتا جا رہا ہے، برا ہوتا جا رہا ہے۔ تو بہرحال آپ اسے کہیے کہ آپ، اس نے جو کچھ کیا اس پہ وہ توبہ کر لے، اور آگے خواب و خیال میں بھی نہ سوچے، اس لیے کہ اس یہ راستہ بہت خطرناک جگہ جا کے رکتا ہے، یاد رکھیے۔ کسی نے